कोरोना वायरस। अब तक तो इस नाम से हर कोई आगाह हो चुका है, मगर हम बात करने वाले हैं उस वक्त की जब इस वबा ने अपने पंजे गाड़ना शुरू किए थे। और हम बताएंगे आपको कि जब चारों अतराफ इस वबा का खौफ व हरास फैल चुका था, जब हर कोई इससे भाग रहा था, तब कैसे शिफा इंटरनेशनल अस्पताल ने हिम्मत से इसका मुकाबला किया। अहम खबर से आपको आगाह करें, कराची में कोरोना वायरस का पहला केस सामने आ गया है। ये बात है 26 फरवरी 2020 की कि जब पहला केस सामने आया, और फिर दूसरा, और फिर तीसरा, और फिर न जाने कितने। जब तक हम इसको समझ पाते, ये वबा अपने पंजे गाड़ चुकी थी और हर रोज़ एक नई गाइडलाइन पेश की जाती थी। तब हमने सब्ज़ हिलाली परचम तले ये अहद किया कि इस ना नज़र आने वाले दुश्मन से हम घबराएंगे नहीं, बल्कि डट कर इसका मुकाबला करेंगे। कोविड-19 के केसेस जब से पाकिस्तान में आना शुरू हुए थे, उस वक्त तक इस चीज़ का अंदाज़ा में नहीं था कि इसकी शिद्दत कितनी होगी, ना हमें पता था कि इसकी कौन सी दवाई असर करेगी। ज़्यादातर डाटा जो था वो इंटरनेट से था और बाहर की गाइडलाइंस थी। फिर ये आहिस्ता आहिस्ता सफ़र चलता गया और चीज़ें आहिस्ता आहिस्ता हमें बेहतर समझ आने लगी कि क्या करना है और क्या नहीं करना। इस सारे सफ़र में जो सबसे खराज तहसीन देने के काबिल हैं, वो सबसे पहले वो मरीज़ हैं और जो उनके जानने वाले हैं, जो कि तो आईसीयू में लेके आए और डॉक्टर्स को दिया और खुद अंदर नहीं गए और आईसीयू के हवाले कर दिया। इसके अलावा हमारा जो स्टाफ है, ख़ास तौर पे नर्सेज जो हैं, जिन्होंने शुरू में और अब भी बहुत ज़्यादा पेशेंट्स की खिदमत की, और ये जानते हुए भी कि ट्रांसमिशन कैसे होनी है, कैसे नहीं होनी है, और उनमें से ना जाने कितने लोगों को कोविड भी हुआ। ऐसे मरीज़ हमारे पास आते थे जो कि बहुत सीरियस कंडीशन में भी होते थे, जिनको देख के हमें दुख भी होता था, लेकिन हमारी एक रिस्पॉन्सिबिलिटी थी कि हम उनका ख्याल रखें, उनकी केयर करें और उनकी फैमिलीज़ को भी इस चीज़ के लिए काउंसिल करें, उनको भी समझाना हमारा फ़र्ज़ था, जो कि हमने किया। जब पैंडेमिक हमारे मुल्क में आया तो शिफा इंटरनेशनल हॉस्पिटल की तरफ से टेली मेडिकेशन की होम सर्विस मरीजों की सहूलत के लिए शुरू की गई। मैं उसका एक हिस्सा रही हूँ। अचानक उसी दौरान मुझे सिम्टम्स ज़ाहिर हुए और कोविड-19 डायग्नोज हुआ। मेरे लिए ये बहुत सख्त हालात थे। मैं प्रेगनेंसी के लास्ट मंथ से गुजर रही थी। मेरे ख़ानदान वाले, मेरे कोलीग्स, ख़ास तौर पर मेरे हस्बैंड मेरे बारे में बहुत कंसर्न थे, क्योंकि मुझे क्वारंटाइन कर दिया गया था। जैसे जैसे कोरोना जैसी वबा बढ़ रही थी, हमें खतरा था कि इस वबा से हम और हमारी फैमिलीज का शिकार ना हो जाए। फ्रंट लाइन वर्कर्स की मेहनत, जुर्रत और पुरअज़्म जज्बे की वजह से हम इस वबा पर काफ़ी हद तक काबू पा चुके थे, और तब तक हमारे फ्रंट लाइन वर्कर्स ने यह साबित कर दिया था कि वो डट कर खड़े रहेंगे, चाहे उनको अपनी जान का नजराना पेश करना पड़े। शिफा इंटरनेशनल हॉस्पिटल, स्पेसिफिकली उसकी इमरजेंसी डिपार्टमेंट, has played a remarkable role in this very situation. It's been like 1 year. I know how I and my team have given their best to just cope with this situation. That was their care, that was their responsibility that they feel. एक spirit था, एक जज्बा था सर्व करने का, लोगों की हिफाजत करने का, लोगों का इलाज करने का। उस जज्बे ने इस टीम को इस काबिल बनाया कि इतने मुश्किल वक्त में वो बहुत कम मुश्किल के साथ या आसानी के साथ, मैं ये कहूँगा शायद, कि हमने इस सिचुएशन को हैंडल किया। ये जो अभी कोरोना पैंडेमिक जिससे हम गुजर रहे हैं, ये इट वाज वन ऑफ द वेरी इंटरेस्टिंग फिनोमेना। ये एक बहुत दिलचस्प अमर था, बल्कि इसको यूं समझ लें कि ऐसी कोई चीज हमने अपनी लाइफ टाइम में पहले कभी भी नहीं देखी थी। जब नॉलेज किसी चीज के बारे में कम हो तो उसके बारे में खौफ बढ़ जाता है। तो हमने जिस चीज में सबसे ज्यादा जिस चीज के लिए हम फिक्रमंद थे वो यही था कि मरीजों, डॉक्टरों, सारे स्टाफ में एक ऐसा खौफ था कि जिसको काउंटर करना, जिसको ओवरकम करना बहुत शदीद जरूरी था। तो हमारा जब इस पैंडेमिक में दाखिल हुए, ये फरवरी मार्च की बात है, जब पाकिस्तान में इसके मरीज आना शुरू हुए, तो हमारे लिए ये बात सबसे ज्यादा इम्पोर्टेंट थी कि हम कैसे अपने स्टाफ का मोरल हाई रखते हैं, कैसे हम उन्हें ये बताते हैं कि उन्होंने पेशेंट केयर करनी है
اور اس کے ساتھ ساتھ اپنے آپ کو محفوظ بھی رکھنا ہے اور اس کے ساتھ ساتھ لوگوں سے ہنستے ہوئے باتیں بھی کرنی ہیں، لوگوں کے ساتھ اچھی طرح سے کمیونیکیٹ کرنا ہے. تو یہ جو پوری ایکسرسائز گزری اور جس سے ہم ابھی گزر بھی رہے ہیں، اس نے ہمیں اس حد تک اکوپ کر دیا ہے کہ ہمیں کمیونیکیشن کی اچھی اسٹریٹجی سمجھ میں آئی ہیں. اچھا، اس میں جس طرح دنیا بھر نے بہت سارے اقدامات کیے، ہم نے بھی کیے تھے، اور اس میں ریڈ زون کریٹ کرنا، ہائپر ٹریاج کا ورڈ جو ہے وہ ہم نے یوز کیا. جو لوگ اس کے بدلے صرف ٹریاج کا لفظ یوز کرتے ہیں، ہم نے اصل میں ڈبل ٹریاجنگ سسٹم کیا ہوا تھا. ایک ٹریاج جس میں کہ کووڈ کے جو سسپیکٹڈ مریض یا ایکچوئل مریض ہوں، ان کو ہم پہلے سے ہی دوسروں سے الگ کر لیتے تھے تاکہ ان کے علاج میں نہ کوئی کوتاہی ہو، نہ کوئی دوسرے ایسے لوگ جنہیں کووڈ کا شبہ نہیں ہے وہ ان سے ایکسپوز ہوں. بہت بڑا چیلنج تھا کہ ہم لوگوں کو ان کے گھروں پہ کیسے میڈیسن پہنچائیں. لوگ اپنے گھر سے نکل نہیں پا رہے تھے. ہم نے ان کے لیے ہوم میڈیکیشن شروع کی، ہم نے ہوم ایڈمیشن شروع کیے، ہوم ویکسینیشن شروع کی، ہم نے ہوم پیریٹونیل ڈائلیسس شروع کیا. ہمارے فارماسسٹ ہر وقت فارمیسی میں موجود رہے، ہاسپٹل میں موجود رہ کے انہوں نے ان سارے چیلنجز کو ایکسیپٹ کیا، لوگوں کو سرو کیا، اور اس طریقے سے یہ چیزیں کنٹینیو ہوئیں. شروع میں یہ بہت مشکل فیصلہ تھا کہ ہم کورونا کے مریضوں کو کیسے لیں گے اور ان کے ساتھ کیسے ڈیل کریں گے، کس طرح سے ان کو علاج کی فراہمی کریں گے، کیونکہ ہمیں خود کو بھی بچانا تھا اور ہمیں دوسروں کی زندگیوں کو بھی بچانا تھا. ہمارے بہت سارے سٹاف کو کورونا بھی ہوا، ایسے لگا کبھی واپس نہیں آئیں گے، ہر چیز ختم ہو گئی ہے. لیکن ہمت نہیں ہاری، ایک جذبہ تھا، ایک انسپریشن میں نے اپنے ساتھ کام کرنے والوں کے لیے. لیکن وہ دکھ جو مہینوں گھر والوں سے دور رہنے کا، گھر والوں سے بات نہ کرنے کا، ناقابل بیان ہے. کووڈ کے دوران ہمارا ہیلتھ کیئر اسٹاف، جس کے اندر ہمارے ڈاکٹرز، نرسز، فارماسسٹ اور باقی جتنا بھی فرنٹ لائن اسٹاف ہے، جس طریقے سے انہوں نے اپنا فرض نبھایا وہ مثالی ہے. شفا کی تاریخ اور ہیلتھ کیئر کی تاریخ میں ایسے مثالیں کم ملتی ہیں. جب لوگ اپنے گھروں سے نکلنے سے ڈرتے تھے کہ شاید باہر کووڈ کا شکار ہو جائے، یہ ورکرز ہاسپٹل کے اندر آتے تھے جہاں پہ کنفرمڈ کووڈ کے کیسز ہوتے تھے اور ان کی کیئر کرتے تھے، اور اس بات کی پرواہ کیے بغیر کہ ان کو خود بھی کووڈ ہو سکتا ہے. تمام تر پی پی ایز، تمام تر پریکاشنز کے باوجود جب کوئی ایک ہیلتھ کیئر ورکر پازیٹیو ہوتا تھا اور وہ ڈیوٹی سے آف ہوتا تھا تو دوسرا ہیلتھ کیئر ورکر اس کی جگہ پر اپنی ڈیوٹی سر انجام دینے کے لیے تیار موجود ہوتا تھا. اس وقت کوئی پیچھے نہیں ہٹا اور سب نے اس کو فرض جان کر اپنا کردار نبھایا، اسی جذبے کے ساتھ کہ جب جنگ ہوتی ہے تو فوجی پیچھے نہیں ہٹتا. ان تمام خدمات کے سلے میں ان کی جتنی حوصلہ افزائی کی جائے، جتنی تعریف کی جائے وہ کم ہے، اور میں ان سب لوگوں کو، تمام ہیلتھ کیئر ورکرز کو دل سے اپنا سلام پیش کرتا ہوں. اس وبا پر قابو پانے کے لیے تم نے جو قربانیاں دیں ان کا احسان شاید کبھی نہ اتارا جا سکے، کیونکہ تم نے اس وقت ہمارے اپنوں کی حفاظت کی تھی جب کوئی راستہ دکھائی نہ دیتا تھا. تم نے اس وقت ہمارے اپنوں کو تھاما تھا جب ہر طرف موت کا عالم تھا. تم نے اپنے رب کا نام لیا تھا اور گرتے ہوں کو تھام لیا تھا. اس مشکل وقت میں تم ہرگز نہ گھبرائے تھے اور کچھ تو واپس گھر نہ آئے تھے. تمہاری اس قربانیوں کو شفاق کیسے بھول سکتا ہے؟ تم نے تاریخ رقم کی ہے، تم نے دوسروں کے لیے خود کو قربان کیا ہے. ایسے جذبے کی مثال ملنا ناممکن ہے. شفا ہاسپٹل کورونا کے خلاف لڑنے والے ڈاکٹرز، نرسز، پیرامیڈیکل سٹاف اور باقی تمام شہداء اور غازیوں کو سلام پیش کرتا ہے.